अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक मुझे भी तंदुरुस्ती और सेहत दे। मैं काफ़ी दिनों से थोड़ा सा लील था, तो सोचा आज भाइयों से कुछ बातें कर लें, कोई दुख सुख कर लें। कोई काफ़ी दिनों की गैर हाज़िरी है, तो सोचा हाज़िरी लगवा लें। दिल कुड़ सा रहा है। जो उम्मीदें व्यवस्था थी ना इस गवर्नमेंट से, इन्होंने अदारों को खुद मुख्तारी दे के, अदारों में इंटरप्शन ना करके उनको फ्री हैंड दे दिया है, जिससे मुल्क में करप्शन बढ़ी है। अभी ये गालबन 4 तारीख की बात है, 4 की नहीं, 5 तारीख की है। 5 तारीख की बात है। 5 तारीख को हमारी एक मीटिंग थी तलवंडी में किसानों की। 15 तारीख को धरने की ऐलान किया गया था। उस धरने के हवाले से हमारी मीटिंग थी, तो वहाँ पर काफ़ी किसान इकट्ठे हुए थे। उनमें से एक बंदा, उसे खाद की ज़रूरत थी। खाद की दुकान पे गया और उसे कहा कि जी आप मुझे खाद दे दें। यूरिया खाद उसने लेनी थी 2 बोरी। तो दुकानदार ने कहा कि जी अगर 2200 रुपया है आपके पास तो खाद ले लो, वरना मैं खाद नहीं दूंगा। उसने कहा भाई कंट्रोल रेट 1760 रुपये यूरिया का, आप 1800 ले लें। ये 1760 कंट्रोल रेट है, 40 रुपये फ़ी बोरी। आपने अगर कमा लेने हैं तो कोई थोड़े नहीं है, इसी पे गुजारा करें और मुझे खाद दे दें। उसने खूब बदतमीज़ी की उस किसान के साथ। वो किसान बेचारा रोता हुआ हमारे पास आ गया, उधर मीटिंग में बैठे थे, कि जी ये मेरे साथ हो रहा है। खाद भी उसके पास वाफर पड़ी हुई है। अच्छा, हम वो सारे बमा मीडिया की टीम, सारे हम उधर जा रहे थे। तो हुआ कुछ यूं कि जब हमने जाकर उसे कहा कि क्यों जी आप खाद क्यों नहीं इसे दे रहे, जी मैं दे रहा हूँ। एक छोटी बोरी उसके पास यूरिया की पड़ी होती, उसने 1000 रुपये की। दूसरी यूरिया की बोरी 1760 रुपये की। और डीएपी जो है वो उसने बताया 7600 की। मैंने कहा जी बड़ी बात है, आप तो बड़ा कंट्रोल रेट पे दे रहे हैं। जी मैं दे रहा हूँ। उसने बड़ा सीने पे हाथ मार के कहा। तो इतनी देर में वही किसान जिस जो 2 बोरी लेने गया था, उसने कहा जी आप मुझे 3 बोरी दे दें, ये 1700 की बजाय 1800 के रेट पे दे दें। तो वो ऐसा ऐसा खिसकने लग गया दुकान से, फिर भाग गया। फिर उसे बुला के लाए, पकड़ के लाई, बुला के लाए, मिन्नत समाजत की, भाई आए हैं आप, हम इंसान हैं, हम आपको कह तो कुछ नहीं रहे। तो वापस आ गया। वापस आके फिर वही हीले बहाने। खैर उसने खाद दी नहीं, सुनाता रहा। उसका वो वीडियो अपलोड की हमने बाकायदा मीडिया पे। वो गोदाम उसकी, वो उनकी तस्वीर दिखाई। फिर हमने एडीसीआर साहब कसूर को टेलीफोन किया, तो उन्होंने हमें फोकल पर्सन का नंबर दिया है कि ये आप ये एनटीओ नईम साहब हैं, उनसे पर रब्ता कर ले। जब हमने उनसे रब्ता किया तो उन्होंने वो स्टेप वाइज नीचे आना शुरू कर दिया कि यहाँ जी नायब तहसीलदार हैं, आप उनसे बात कर लें। उसके बाद ये आप, ठीक है जी। वो इतने में एक अकरम ताहिर साहब हैं, असिस्टेंट एग्रीकल्चर, असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर कसूर, ये चूनिया में बैठे हुए हैं। उनको फ़ोन किया कि जनाब ये बात है, आप ये खाद ब्लैक हो रही है तो आप अपना बंदा भिजवाएं। उन्होंने कहा जी ठीक है मैं बंदा भिजवाता हूँ। उसने जमील नामी बंदा को भिजवाया।
بھلے وہ فیلڈ اسسٹنٹ تھا یا کوئی بھی، وہ آیا اور اس کے آنے پر پھر ہم نے دکاندار کو بلایا، بھائی آپ ہمیں کھاد دے دیں، 1760 کنٹرول ریٹ ہے، 1800 کمپرومائزنگ ریٹ ہے، ہم 1800 پہ کھاد دے دیں۔ تو اس نے کہا جی میں تو کھاد نہیں دوں گا۔ اچھا اس نے تالا لگایا، پھر بھاگ گیا۔ خیر وہ جمیل نے اسٹور سیل کر دیا۔ اگلے دن پھر وہی ڈی سیل ہو گیا، اور وہی وہاں سے پھر وہی مطلب وہ ٹرالے بھر بھر کے کھاد کے جا رہے تھے، 2250 2300 2250 2300۔ تو یہ ہے انتظامیہ، یہ ہے ایڈمنسٹریشن۔ شاید میری آواز آپ آج کو تھوڑی سلو، میں کوئی تھوڑا اپسیٹ ہوں، ٹھیک نہیں ہوں۔ دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت تندرستی دے۔ مجھے کچھ جبڑے کی تکلیف بھی ہے، اور یہ اس میں دانت میں یہ ایک ہے، دانت کی تکلیف بھی ہے۔ اور چلیں برکب جی، حکومتی ریٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے کسی جگہ پہ، اور یہ خالی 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 کھوکھلے نعرے ہیں۔ انتظامیہ فل مزے کر رہی ہے، خواہ وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے یا تحصیل ایڈمنسٹریشن ہے، کوئی ذمہ داری کا احساس نہیں کسی کو۔ آج جو ڈی اے پی ہے 8500 میں بلیک بک رہی ہے، 8500 میں بلیک بک رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس بلیک مارکیٹنگ کو ختم کرنے کے لیے کس نے آگے آنا ہے؟ ہماری 4 تاریخ کو ڈی سی او سے بھی میٹنگ ہوئی اسی حوالے سے۔ ڈی سی او صاحب تو مصروف اتنے تھے، انہوں نے آنا بھی گوارہ نہ کیا، انہوں نے اپنے اسسٹنٹ ہیں اے ڈی سی آر صاحب بٹی صاحب ہیں، ان کو بھیج دیا کہ جائیں جی آپ جائیں۔ بٹی صاحب نے میٹنگ کی، اور اس میں جتنے بھی ہم نے پوائنٹس دیے 11 12 13 پوائنٹس پہ ہم نے بات کی۔ انہوں نے کہا جی پوائنٹس تو آپ کے بالکل ٹھیک ہیں لیکن ہوں گے نہیں، مطلب ہے کہ ان پہ کوئی اثر نہیں ہوا، ان پہ کچھ نہیں ہوا۔ تو ہم ابھی اس کے بیک اپ کے لیے اس منڈے کو میں جاؤں گا انشاءاللہ العزیز، اور ان سے پوچھیں گے کہ جی یہ کیا کر رہے ہیں آپ اور کیا ہو رہا ہے۔ اگر ایسے ہی ہونا ہے تو پھر دمادم مسکل اندر ہوگی، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ آج آج کے دن تقریباً 200 کے لگ بھگ میٹر جن کے کرنٹ بل ادا ہو رہے ہیں، جن کی اوور بلنگ ان کے بلوں پر پڑی ہوئی تھی، اور وہ اوور بلنگ پروینل بل بنا کے ہر مہینے وہ بقایا جات کی مد میں پیچھے چلے جا رہی تھی، وہ اماؤنٹ ساری پیچھے چلی جا رہی تھی، اور اس کے وہی بقایا جاتا شو کر کے وہ لگے ہیں آ کے تقریباً 150 200 کے لگ بھگ کسانوں کے کنیکشن کاٹ دیے گئے، جبکہ بل ان کو ملے نہیں ہیں، ابھی میٹر کاٹ لیے گئے، ان کو بل نہیں ملے۔ تو یہ سچویشن ہے بھائی، ملک میں وہ انیاں پی جاندیاں نے، کتے لکی چٹی جاندے نے، کوئی سمجھ نہیں آتی، کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کیا ہوگا میرے بھائی۔ تو آپ بھی اپنی رائے سے نوازیے گا۔ اگر آپ کے کسی ضلع میں کوئی حکومتی ریٹ یا ایڈمنسٹریشن اپنا کوئی کردار ادا کر رہی ہو تو مجھے بھی آگاہ کیجیے گا، میں کم از کم ان کو اپریشیٹ بھی کر سکوں۔ تو کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور نوازیں، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ حافظ۔